से बेहतरीन ताल्लुकात हैं और फ़ौज हुकूमत की तमाम पॉलिसियों की हमायत करती है। वज़ीर आज़म कहते हैं मिलकर काम कर रहे हैं। आगे बढ़ने के लिए करप्शन का खात्मा ज़रूरी है। रातों रात मईशत को ठीक नहीं किया जा सकता। मुल्क को दुरुस्त सिमत पर गामज़न कर दिया। हमने आंखें बंद करके मुकम्मल लॉकडाउन की पॉलिसी इख्तियार नहीं की। प्लॉट अलाटमेंट के रेफरेंस नवाज शरीफ के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी। लाहौर की एहतसाब अदालत का वजारत ख़ारजा को लंदन में पाकिस्तानी हाई कमीशन के जरिए वारंट पर अमल दरामद करवाने का हुक्म। जज असद अली ने नवाज शरीफ समेत दीगर के खिलाफ गैर कानूनी प्लॉट अलाटमेंट रेफरेंस की समाअत की। नवाज शरीफ वापस न आए तो नून लीग दो हिस्सों में तकसीम हो जाएगी। वज़ीर रेलवे शेख रशीद का कहना था कि मरीम नवाज ने सियासी गड़ा खोदा, अब फैसला नवाज शरीफ के हाथ में है। एक का नाम नून लीग और दूसरी का नाम शीन लीग होगा। मौलाना फजल रहमान की ख्वाहिश पूरी नहीं होगी। जो कहते हैं असम्बली छोड़ जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। नवाज शरीफ वापस नहीं आते तो शहबाज शरीफ को जवाब देना पड़ेगा। वज़ीर ममलिकत बराए पार्लिमानी अमूर अली मोहम्मद खान ने कहा कि नवाज शरीफ इलाज कराएं और वापस आएँ। शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ की शख्सी ज़मानत दी थी। नवाज शरीफ को चाहिए अदालती फैसले का एहतराम करते हुए सरेंडर करें। सिंध हाई कोर्ट ने शाहिद खान अब्बासी और दीगर की ज़मानत की तौसीक कर दी। सिंध हाई कोर्ट में PSO में गैर कानूनी भर्तियों के केस की समाअत हुई। अदालत ने पूछा तकर्रुरी का इख्तियार किसका है, तो कहा गया वज़ीर आज़म का। हकीकत यह है कि अगर नैब रहा तो मुल्क नहीं चल सकता। वज़ीर आज़म जो बातें करते हैं उनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। अपोजिशन की रहबर कमेटी का इजलास आज। APC की तारीख पर अहम मुशावरत होगी। इजलास इस्लामाबाद में अकरम दुरानी की रिहाइशगाह पर होगा। मुस्लिम लीग नून के शाहिद खान अब्बासी, एहसन इकबाल, मरियम औरंगजेब, जबकि पीपल्स पार्टी के नैयर बुखारी और फरहतुल्लाह बाबर शरीक होंगे। हिज़्ब इख्तिलाफ की 8 से ज़ायद दीगर जमातों के रहनुमा भी शरीक होंगे। भारत को कुलभूषण जाधव का वकील करने के लिए 6 अक्टूबर तक मोहलत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सतर मिनल्लाह भारतीय जासूस के नए वकील मुकर्रर करने की हुकूमती दरख्वास्त पर समाअत की। अटॉर्नी जनरल ने दलाइल देते हुए कहा कि आलमी अदालत इंसाफ के फैसले पर अमल दरामद के लिए कुलभूषण के लिए कानूनी नुमाइंदा मुकर्रर किया जाए। कराची सफाई मिशन गुज्जर नाले के किनारे तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन का दूसरा रोज़। कैफे प्याला लियाकताबाद और नाला स्टॉप का सर्वे। 150-105 फीट की हदूद तक गैर कानूनी तामीरात को गिराया जाएगा। असिस्टेंट कमिश्नर कराची कहते हैं ज़िला बस्ती के 3 मकामात का सर्वे किया जाएगा। रिपोर्ट हुकाम को भेजी जाएगी। तजावुजात के मुतासिरीन को मुतबादिल रहाइश फराहम की जाएगी। मुल्क में कोरोना के मजीद 424 केसेस और 10 अमवात रिपोर्ट। NCOC के मुताबिक अब तक वायरस से मुतासिरीन की मजमूई तादाद 2,97,014 और मजमूई अमवात की तादाद 6,328 हो गई। महंगाई के मुस्तकिल खात्मे के लिए प्राइस कंट्रोल अथॉरिटी बना रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि अशिया ज़रूरिया का नर्ख पंजाब में सबसे कम है। सूबाई हुकूमत के 2 बरस अवामी खदमत से अबारत हैं। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार से MN रुखसाना नवीद ने मुलाकात की। पंजाब हुकूमत के अवामी खदमत के 2 बरस मुकम्मल होने पर मुबारकबाद दी। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशें, हादसात में जाँ बहक अफराद की तादाद 32 हो गई। घरों की छतें गिरने, लैंड स्लाइडिंग और पानी में बहने से 34 जख्मी। मुल्क भर में तूफ़ानी बारिशों और सैलाबी सूरत हाल ने तबाही मचा दी। दरियाओं नदी नालों में तोग़यानी से खड़ी फसलें तबाह, सड़कों और पुलों को शदीद नुकसान पहुँचा। जो बाइडन का सियाफम अफराद को गोलियां मारने वाले पुलिस एहलकारों को जिम्मेदार ठहराने पर जोर। अदालती निज़ाम को अपना काम करना चाहिए। डेमोक्रेटिक
صدارتی امیدوار نے صدر ٹرمپ اور ان کی انتظامیہ کو کورونا وبا سے ہونے والے نقصان کا ذمہ دار قرار دے دیا۔ خیبر پختونخوا کابینہ میں توسیع، 2 صوبائی وزراء نے اپنے عہدوں کا حلف اٹھا لیا۔ گورنر کے پی کے شاہ فرمان نے ایم پی اے شہرام خان ترقئی اور انور زیب نے صوبائی وزیر کی حیثیت سے حلف لیا۔ حلف برداری تقریب میں وزیر اعلیٰ کے پی کے محمود خان، صوبائی وزراء تیمور سلیم جھگڑا، شوکت یوسفزئی، اراکین صوبائی اسمبلی نے شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر بہاول نگر شعیب خان کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ ایمرجنسی رسپانس کمیٹی کا اجلاس میں محکمہ صحت کے ڈینگی مچھر کے تدارک کے لیے کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ جو محکمہ ڈینگی کی روک تھام اور اپنے فرائض سے غفلت برتے گا، اس کے ضلعی سربراہ کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ ملک پال شہر اور گرد و نواح میں چوتھے روز بھی موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری۔ نشیبی علاقے زیر آب، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ سڑکوں اور گلیوں میں کئی فٹ پانی جمع ہونے سے ٹریفک کی روانی متاثر۔ اسسٹنٹ کمشنر ملک باز سید اسد آباد شیرازی شہر کے مختلف علاقوں میں بارش کے باوجود پانی کی نکاسی کے لیے خود کام کی نگرانی میں مصروف۔ اور کمالیہ میں صوبائی وزیر ویمن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ آشفا ریاض فتیانہ نے بلدیہ آن لائن ایپ میں رجسٹرڈ ہو کر باقاعدہ اس کا افتتاح کر دیا۔ اسسٹنٹ کمشنر ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی محمد عرفان ہنجرا نے بریفنگ دی۔ آشفا ریاض فتیانہ کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب کی جانب سے مسائل کا حل عوام کی دہلیز تک پہنچانے کی یہ ایک کڑی ہے۔ السلام علیکم، کوہ نور نیوز کے اسٹوڈیوز میں خوش آمدید۔ میرا نام ہے اسامہ بن عبید۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیلات کی طرف بڑھے اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ آل شریف اور آل زرداری کی کہانی کرپشن کی اور غم احتساب کا ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب کا شہباز شریف کے دورہ کراچی پر رد عمل، کہا غیر متحدہ اپوزیشن کراچی کے مسائل کے بجائے اپنے غموں کا علاج ڈھونڈنے کے لیے اکٹھی ہوئی۔ 13 سال میں پیپلز پارٹی نے سندھ میں سیلابی اور پینے کے پانی کا مسئلہ بھی حل نہیں کیا۔ کراچی سیلاب میں ریلیف اینڈ ریسکیو نالوں کی صفائی کے لیے فوج کو بلانا پڑا۔ فیاض الحسن چوہان کا وزیر اعظم عمران خان جیسے متحرک سیاستدان پر تنقید سے پہلے شہباز شریف کو اپنے گریبان میں جھانکنے کا مشورہ۔ کے پی کے کابینہ میں توسیع، 2 صوبائی وزراء نے اپنے عہدوں کا حلف اٹھا لیا۔ گورنر ہاؤس پشاور میں صوبائی وزراء کی تقریب حلف برداری منعقد ہوئی، جس میں گورنر کے پی کے شاہ فرمان نے ایم پی اے شہرام خان ترقئی اور انور زیب سے صوبائی وزیر کی حیثیت سے حلف لیا۔ حلف برداری تقریب میں وزیر اعلیٰ کے پی کے محمود خان، صوبائی وزراء تیمور سلیم جھگڑا، شوکت یوسفزئی، کلندر لودھی، سلطان محمد، مشیر اطلاعات کامران بنگئی، اراکین صوبائی اسمبلی نے شرکت کی۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کے اجلاس میں صنعتی اور طبی مقاصد اور ادویات کی تیاری کے لیے سندھ اور پنجاب میں بھنگ کی پیداوار اور کاشت کی منظوری۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اسلام آباد سے فرحان علی کی اس رپورٹ میں۔ دلی سرکار کا ایک اور کارنامہ، بھنگ کو قانونی قرار دے دیا۔ بھنگ کے عادی افراد اب لیگل طور پر اس جڑی بوٹی سے تیار شدہ میڈیسن استعمال کر سکیں گے۔ نشیات کی روک تھام کی بجائے حکومتی سطح پر اس کی تشہیر عقل و فہم سے بالاتر ہے۔ آپ کو پتہ ہی ہے، جیسے منسٹر صاحب نے بھی کہا کہ کاٹن کی جو ایکریج ہے وہ کم ہو رہی ہے، شوگر کین زیادہ بڑھی جا رہی ہے، تو اس میں ڈیزیز کا بھی بہت بڑا ایشو آیا ہوا ہے کاٹن میں۔ تو وی ہوپ کہ اس سے جو فائبر نکلے گا وہ کاٹن انڈسٹری کے لیے بھی مددگار ہوگا۔ دیز آر دا مین آئٹم جس کے اندر ہم مانیٹائز کر سکتے ہیں اس پلانٹ کو۔ بہت ہی پازیٹیو سٹیپ ہے، اس کو ہمیں پازیٹیو لینا چاہیے، اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ ہمارا couple of $1 billion کی مارکیٹ ایونچولی اوور دی ایئرز اس کو ہم ڈیولپ کر سکتے ہیں۔ وفاقی کابینہ نے پاکستان کونسل آف سائنٹیفک اینڈ انڈسٹریل ریسرچ اور انٹرنیشنل سینٹر فار کمرشل اینڈ بایولوجیکل سائنسز یونیورسٹی آف کراچی کو بھنگ کی صنعتی و طبی مقاصد کے لیے پیداوار کی اجازت دے دی۔ وفاقی دارالحکومت میں بھنگ قدرتی طور پر وافر مقدار میں پائی جاتی ہے، جبکہ اس کی کاشت سے جہاں حکومت کو زر مبادلہ حاصل ہوگا، وہاں منشیات کے عادی افراد کی تعداد میں بھی خطرناک حد تک اضافہ ہوگا۔ کیمرامین فرانسس ولیم کے ساتھ فرحان علی، KN نیوز۔
लौधरा में रेस्क्यू 1122 ने इंसानों के साथ साथ जानवरों से भी मोहब्बत की आला मिसाल कायम कर दी। 1122 की टीम ने सीवरेज के गहरे कुएं और नहर में गिरे मवेशी जिंदा रेस्क्यू कर ली। अहले इलाका ने दोनों वाक़यात में रेस्क्यू 1122 के एहलकारों को भरपूर दाद देकर हौसला अफजाई की। इस हवाले से मजीद जानेंगे ब्यूरो चीफ लौधरा काजिम अब्बास बलोच की इस रिपोर्ट में। रेस्क्यू 1122 एक ऐसी फोर्स है जो हर किस्म के हादसात में आवाम की खिदमत के लिए हरदम तैयार रहती है। यहाँ तक जब कोई जानवर भी मुश्किल में हो तो इसकी मदद के लिए भी रेस्क्यू 1122 के जवान फौरी तौर पर पहुँचते हैं। लोधरा के नवाई इलाके कोटली मोड़ के करीब गैस सेवरेज के गहरे कुएं में गिर गई, जिसकी इतला रेस्क्यू 1122 लोधरा को दी गई। इतला मिलते ही रेस्क्यू टीम मौके पर पहुंची और इंसानों के साथ साथ जानवरों से भी मोहब्बत की आला मिसाल कायम करते हुए 1 घंटे के तवील रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद गाय को जिंदा कुएं से निकाल दिया। रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद रेस्क्यू 1122 टीम में पब्लिक सेफ्टी के लिए कुएं को लकड़ियों के साथ कवर कर दिया ताकि आइंदा इस किस्म का कोई हादसा पेश न आए। दूसरे वाक़ये में पुल गोपाल के करीब भैंस नहर में गिर गई, जिसकी इतला रेस्क्यू 1122 लोधरा को दी गई। इतला मिलते ही रेस्क्यू 1122 टीम मौके पर पहुंची और रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद भैंस को जिंदा नहर से निकाल दिया। अहले इलाके ने दोनों वाक़यात में रेस्क्यू 1122 के एहलकारों की भरपूर दाद देकर हौसला अफजाई की। कैमरा टीम के साथ डॉक्टर काजिम अब्बास। डिप्टी कमिश्नर बहावल नगर शुएब खान की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी रिस्पांस कमेटी का इजलास में महकमा सेहत के डेंगू मच्छर के तदारुक के लिए कारकर्दगी का जायज़ा लिया गया। डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि जो महकमा डेंगू के रोकथाम और अपने फ़राइज़ से गफलत बरतेगा इसके ज़िले सरबराहान के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इजलास में डिप्टी कमिश्नर ने इंसदाद डेंगू में बाज़ महकमों की कारकर्दगी पर बरहमी का इजहार करते हुए मुतल्लिका अफसरान से वजाहत तलब कर ली। कमिश्नर आसिफ इकबाल चौधरी की ज़ेर सदारत कम्यूनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम और SAP के तरक्याती मनसूबाजात बारे जायज़ा इजलास। आसिफ इकबाल चौधरी की जानिब से तमाम मुतल्लिका महकमाजात को डिवीज़न के तरक्याती मनसूबों को बरवक्त और आला मेयार के मुताबिक पाया तकमील तक पहुँचाने की हिदायत। मज़ीद जानते हैं बहावलपुर से फजल जवेद खान की इस खसूसी रिपोर्ट। कमिश्नर बहावलपुर डिवीज़न आसिफ इकबाल चौधरी ने कम्यूनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम SAP के तरक्याती मनसूबाजात बारे जायज़ा इजलास की सदारत करते हुए तमाम मुतल्लिका महकमाजात को हिदायत की कि डिवीज़न के तरक्याती मनसूबों को बर वक्त आला मेयार के मुताबिक पाया तकमील तक पहुँचाया जाए। इंतजामी अफसरान तरक्याती मनसूबों की मॉनिटरिंग के लिए फील्ड विजिट करें। उन्होंने कहा कि तरक्याती मनसूबों में गैर ज़रूरी इल्तवा हरकत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इजलास में डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर मुजफ्फर खान सियाल, डिप्टी कमिश्नर बहावल नगर शेब खान जदूल, डिप्टी कमिश्नर रेमर खान समेत डायरेक्टर डेवलपमेंट एंड फाइनेंस मशीन मलिक, डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट मोहम्मद अवकास और मुतल्लिका महकमाजात के डिवीज़न सरबराह शरीक हुए। इजलास में बताया गया कम्यूनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम फेज़ 2 के तहत बहावलपुर डिवीज़न की 233 तरक्याती स्कीमों के लिए 1175 मिलियन रुपए के फंड मुख्तसर किए गए। मुझे बहावलपुर डिवीज़न आसिफ इकबाल चौधरी ने कहा कम्यूनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम फेज़ 2 के तरक्याती मनसूबों के लिए रवां साल 284.638 मिलियन रुपये ज़िला बहावलपुर की स्पेशल पैकेज की 80 तरक्याती स्कीमों के लिए 998.982 मिलियन रुपये के फंड का इजरा किया गया है। कमिश्नर ने मज़ीद बताया कि SIP 1 प्रोग्राम के तहत बहावलपुर डिवीज़न के 617 तरक्याती मनसूबों के लिए 1050 मिलियन रुपए के फ़ंड जारी किए गए हैं, जबकि SIP 2 प्रोग्राम के तहत बहावलपुर के 562 तरक्याती मनसूबों के लिए 945 रुपए के फ़ंड मुख्तसर किए गए हैं। कमिश्नर ने जिला के शिरकों को तरक्याती मनसूबों की तमीर मुकर्रर मुद्दत में तकमील पर समझौता न करने की हिदायत की। कैमरामैन खुरम उस्ताद के साथ फजल जवेद खान, कोहिनूर न्यूज़। मलिकपाल शहर और गिरदनवाह में चौथे रोज़ भी मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी है। नशेबी इलाका ज़ेर-ए-आब, शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। सड़कों और गलियों में कई फीट पानी जमा होने से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। असिस्टेंट कमिश्नर मलिकपाल सैयद असद अब्बास शराजी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के बावजूद पानी की निकासी के लिए खुद काम की निगरानी में मसरूफ़। रुझान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश से सैलाबी पानी ने तबाही मचा दी। दर्जनों देहात ज़ेर आब आने से सैकड़ों एकड़ पर काश्त फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर उस्मान गनी की निगरानी में रेस्क्यू 1122 ने रिलीफ कैंप कायम कर दिया। लोगों को खाना भी फराहम किया जा रहा है। इमदादी टीमों का रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। हाफिजाबाद में हालिया बारिशों ने ज़िला इंतज़ामिया और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की कारकर्दगी का पोल खोल कर रख दिया। गली महलों और सड़कों में बरसाती पानी ताहाल मौजूद है। मामूलाती ज़िंदगी मुतासर शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे मोहम्मद अबू बकर मुग़ल से। जी अबू बकर, आगाह कीजिएगा।
جی شکریہ. بات کرتے چلیں حافظ آباد میں وزیر اعظم عمران خان کی گرین اینڈ کلین پروگرام کی. تو ضلعی انتظامیہ نے حافظ آباد میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا گرین اینڈ کلین پروگرام کو ہوا میں اڑا دیا ہے. ابھی میں محلہ رحمت آباد میں موجود ہوں جہاں پہ گزشتہ دنوں ہونے والی بارش کا پانی اور گٹر کا پانی جو ہے محلے میں نلی نادوں کا منظر پیش کر رہا ہے. اس وقت میرے ساتھ ایک شہری موجود ہیں, آئے ان سے جانتے ہیں یہ گندے پانی کی وجہ سے کتنے پریشان ہیں. جی ہاں جی, یہ مسجد ہے ہماری. مسجد کے آگے آپ دیکھ لیں یہ کم از کم 1.5 سے 2 فٹ پانی ہے. ہمارے محلے کی کوئی ایسی گلی نہیں ہے جس میں پانی نہ ہو یا صفائی کا انتظام بہتر ہو. بچوں کو دشواری, نمازیوں کو, عورتوں کو گزرنے میں دشواری ہے. تو خدارہ ہماری ضلع انتظامیہ سے اپیل ہے کہ تھوڑی سی ہم پہ مہربانی کر دیں, ہم بھی حافظ آباد کا حصہ ہیں. جی, شہری کا کہنا تھا کہ یہ ہمارے محلے کی مرکزی مسجد کے سامنے 1.5 فٹ پانی کھڑا ہے جس میں نمازیوں کو دشواری ہے, نمازیوں کو پریشانی ہے مسجد میں داخل ہونے کے لیے, نماز پڑھنے کے لیے. اور اس پانی کی وجہ سے اہل محلہ کے بچے جو ہیں بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں. اہل محلہ نے احتجاج کرتے ہوئے ارباب اختیار سے مطالبہ کیا ہے کہ حافظ آباد میں وزیر اعظم عمران خان کا گرین اینڈ کلین پروگرام پر میرپور خاص میں پی ٹی آئی رہنما حلیم عادل شیخ کی پریس کانفرنس. کہا لاتعداد دیہات اور فصلیں پانی سے بھری پڑی ہیں. سندھ حکومت سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں تیز کرے. ہم سیلاب سے متاثر عوام کو اس مشکل کی گھڑی میں اکیلا نہیں چھوڑیں گے. وزیر اعظم سیلاب متاثرین کے لیے خصوصی پیکج کا اعلان کریں گے. وفاق کی جانب سے عوام کو ریلیف ملنا شروع ہو جائے گا. دریائے راوی اور جناب میں بیٹ کے علاقوں میں سیلابی صورتحال پیدا ہونے کے بعد ڈپٹی کمشنر آغاز ظہیر عباس شیرازی کی ہدایت پر ریسکیو آپریشن دوسرے روز بھی جاری. امدادی سرگرمیوں میں 182 افراد کو محفوظ مقامات اور ضلعی انتظامیہ کی جانب سے قائم کردہ ریلیف کیمپس میں منتقل کر دیا گیا. ترجمان ضلع انتظامیہ کے مطابق کنڈ سرگانہ سے تاحال 31, فاضل شاہ 57, چوکی ہراج سے 94 افراد ریسکیو کیے گئے. پاک پتن میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف مؤثر کارروائیاں کر کے امن و امان قائم کرنے والے ڈی پی او کا تبادلہ. شہری ہاتھوں میں پھول کے گلدستے تھامے انہیں الوداع کرنے ڈی پی او آفس آئے. مزید جانتے ہیں طارق سجاد چشتی کی اس رپورٹ. شہریوں کا جرائم پیشہ افراد کو نکیل ڈالنے والے ڈی پی او سے واہلیانہ محبت کا اظہار. تبادلے پر اولاد گنج شکر پیر عبدالظاہر چشتی, چیئرمین مرکزی انجمن تاجران رانا محمد رمضان, صدر چودھری اظہر محمود, پریس کلب کے عہدیداران و وکلاء اور سول سوسائٹی کی جانب سے سابقہ ڈی پی او صاحبزادہ بلال عمر کو پھولوں کے گلدستے پیش کیے گئے. شرکا سے خطاب کے دوران صاحبزادہ بلال عمر کا کہنا تھا کہ الحمدللہ پاک پتن میں گزشتہ 11 مہینوں میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں سرخرو کیا. کوئی ایسی چیز نہیں ہوئی جس کی وجہ سے پنجاب پولیس کو, جو ہمارا پیرنٹ ڈپارٹمنٹ ہے, اس کو ہماری وجہ سے شرمندگی اٹھانی پڑی. پی ایس اے کے سیکرٹری جنرل حکیم لطف اللہ نے خدمات کے اعتراف میں سابقہ ڈی پی او کو گولڈ میڈل اور ترفیع سرٹیفکیٹ دے کر الوداع کیا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ طارق سجاد چشتی, کوہ نور نیوز, پاک پتن. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ کمالیہ میں صوبائی وزیر ویمن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ آشفا ریاض فتیانہ نے بلدیہ آن لائن ایپ میں رجسٹرڈ ہو کر باقاعدہ اس کا افتتاح کر دیا. اسسٹنٹ کمشنر اور ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی محمد عرفان ہنجرا نے بریفنگ دی. آشفا ریاض فتیانہ کا کہنا ہے کہ حکومت پنجاب کی جانب سے مسائل کے حل عوام کی دہلیز تک پہنچانے کی یہ ایک کڑی ہے. شہری شکایات کے بروقت ازالے کے لیے ایپ کے ذریعے آن لائن دفتر سے رابطہ کریں. پارا چنار سمیت مختلف مقامات پر 13 محرم الحرام سوم حضرت امام حسین علیہ السلام اور شہدائے کربلا کے موقع پر مجالس اعزا اور ماتمی جلوس برآمد ہوئے. عزاداران کی بڑی تعداد شرکت سینہ کوبی اور نوحہ خانی کی. جگہ جگہ سبیلیں بھی لگائی گئی. مزید جانتے ہیں جاوید بنگش کی اس رپورٹ میں. 13 محرم الحرام سوم شہدائے کربلا کی مناسبت سے پارا چنار سمیت ضلع بھر میں مجالس اعزا و ماتمی جلوس برآمد کی گئی. پارا چنار مرکزی امام برگاہ سے ماتمی جلوس شہید علامہ محمد نواز عرفانی کی مزار تک گیا, جہاں مجلس اعزا منعقد کی گئی. کارمان سید فخر اعلام کے مقام پر ماتمی جلوس و مجالس کا انعقاد کیا گیا. تحصیل لوئر کوروم غربینی کے مقام پر سادات گرانی کی قدیم اعزاخانی میں مجالس سید شہداء حضرت امام حسین علیہ السلام منعقد ہوئی. جلوس عالم بھی برآمد کیا گیا. غربینی کے مجالس میں بریگیڈیئر نجف عباس, ڈپٹی کمشنر کوروم شاپاہت سمیت سول و فوجی افسران شریک ہوئے. ضلع بھر میں عزاداری کی مجالس میں ہزاروں عزاداران امام مظلوم شریک ہوئے. جاوید بنگش.
سریکوٹ کے قریب موٹر کار اور ڈمپر گاڑی میں تصادم، 2 افراد زخمی، زخمیوں کو فوری ٹراما سینٹر منتقل کر دیا گیا۔ آئے روز حادثات معمول بن گئے، عوامی حلقوں کا ڈی پی او سے پنیا چوکی کے قریب چوک میں ٹریفک کے اہلکار تعینات کرنے کا مطالبہ۔ جعفر آباد میں حالیہ بارشوں سے تباہی، 1 ہفتہ گزر جانے کے بعد بھی ڈیرہ اللہ یار کی گلی محلوں میں سیلابی صورتحال برقرار، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ مزید جانتے ہیں بیورو چیف فتح محمد کھوسا کی خصوصی رپورٹ میں۔ جعفر آباد کے ڈیرہ اللہ یار کی جہاں حالیہ بارشوں نے تباہی مچا دی، جعفر آباد کے صدر مقام ڈیرہ اللہ یار میں 1 ہفتہ قبل بارشوں کی وجہ سے شدید متاثر ہوا، لیکن 1 ہفتہ گزر جانے کے بعد بھی ڈیرہ اللہ یار کی گلی محلوں میں سیلابی صورتحال تاحال موجود ہے۔ میونسپل کمیٹی اور ضلع میں انتظامیہ شہر سے بارش کا پانی نکالنے میں ناکام ہو چکے ہیں۔ اس بڑھتی ہوئی صورتحال میں شہریوں نے دردنما آواز بیان کرتے ہوئے کہا، گلیوں میں راستہ نہیں ہے، بہت مشکل ہے ہمارے لیے، ٹریکٹروں کے لیے مشکل ہے، انسانوں کے لیے کیسے ہوگا؟ یہاں پہ یہ دیکھیں، یہ قبرستان بھی ہے، اگر یہاں پہ اتفاقاً کہیں پہ حادثاتی موت یا کہیں پہ کوئی بندہ فوت ہو جاتا ہے، اس کی تدفین کے لیے بھی لوگ پریشان ہیں، اور یہاں پہ 1 ہفتے سے زیادہ ہو گیا برسات کو، اور اس کے باوجود بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں گندا پانی، نالیوں کا پانی اور برسات کا پانی اس وقت تک بھی موجود ہے، اور یہاں پر کسی بھی انتظامیہ نے آ کر یہاں سے نہ تو پانی نکالا ہے اور نہ ہی یہاں پر صفائی کا کوئی انتظام کیا ہوا ہے۔ ہم آپ لوگوں نے اس صورتحال کو خود بھی دیکھا ہے اور آپ اعلیٰ حکام تک بھی پہنچے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ کیوں ہو رہا ہے۔ لوگوں نے دردنما تو یہ ہے ڈیرہ اللہ یار میں بارش کا یہ ہے کہ ڈیرہ اللہ یار میں 1 ہفتہ گزر جانے کے بعد 1 ہفتہ گزر جانے کے بعد سیلابی صورتحال سے 2 4 میونسپل کمیٹی کی نااہلی کی وجہ سے شہری دوہری اذیت۔ ضلع چنیوٹ میں وقفہ سے ہونے والی بارش نے انتظامیہ کی کارکردگی کا پول کھول دیا۔ ڈسپوزیبل کا نالا ٹوٹنے کی وجہ سے شہر کے متعدد نشیبی علاقے زیرآب، علاقہ مکین گھروں میں محصور ہو گئے۔ گندا پانی جمع ہونے کی وجہ سے مختلف بیماریوں اور تعفن پھیلنے کا خدشہ، علاقہ مکینوں کا ڈی سی چنیوٹ محمد ریاض سے بلدیہ کی اس غفلت کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ خیبر پختونخوا کے ضلع بنیر میں بارش کے باعث مکانات کی چھتیں گرنے سے 4 افراد کی تعداد، جاں بحق افراد کی تعداد 4 ہو گئی۔ مختلف واقعات میں 3 افراد زخمی، بارشوں کے باعث 31 مکانات، 3 دکانیں، 1 میڈیکل سٹور اور رابطہ پل کو بھی نقصان پہنچا۔ مزید جانتے ہیں سلیم خان کی اس رپورٹ میں۔ پختونخوا کے علاقے بنیر میں حالیہ بارشوں کی وجہ سے کئی علاقوں کو شدید نقصان پہنچا، جس کے نتیجے میں 2 مختلف واقعات میں اب تک 1 خاتون سمیت 4 افراد جان بحق جبکہ 3 افراد شدید زخمی ہوئے۔ حالیہ بارشوں کی وجہ سے بنیر کے علاقہ چغرزی ریال میں مکان کی چھت پر پہاڑی تودہ گرنے سے ایک ہی خاندان کے 6 افراد ملبے تلے دب گئے۔ ریسکیو 1122 پولیس اور مقامی افراد نے ملبے تلے دبے افراد کو نکلنے کا کام شروع کیا گیا، لیکن مناسب سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے اس واقعے کے نتیجے میں 3 افراد جان بحق جبکہ 3 افراد شدید زخمی ہوئے، جس کے بعد ملبے سے زخمی کو نکال کر ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ 3 انجرڈ پیشنٹ جو ہے نا وہ ہاسپٹلائز ہوئے اور 3 جو ہے نا وہ ڈیڈ ہے، مطلب وفات پا چکا ہے، جس میں اس طرح بنیر کے گاؤں انغاپور میں گھر کی چھت گرنے سے ایک خاتون جان بحق ہوئی جبکہ باقی مندہ گھر کو شدید نقصان پہنچا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی مقامی لوگوں اور ضلعی انتظامیہ نے امدادی کارروائیاں شروع کی، جس کے اختتام پر ملبے میں پھنسے خاتون کی لاش کو ریسکیو 1122 کے اہلکاروں نے نکال کر ہسپتال منتقل کر۔ مجھے ابھی رپورٹ جو دی گئی ہے اس کے مطابق 6 بندے یہاں پہ موجود تھے پورے اس روم میں، 3 انجرڈ تھے، وہ ہاسپٹل شفٹ ہو چکے ہیں اور ابھی یہاں پر 2 ڈیتھس کنفرم ہوئی ہیں اور 1 بچہ ابھی مسنگ ہے، تو اس کے لیے آپریشن جاری ہے انشاءاللہ۔ ابھی یاد رہے کہ حالیہ بارشوں کی وجہ سے پچھلے 24 گھنٹوں میں خیبر پختونخوا میں اب تک 6 افراد جان بحق جبکہ 30 افراد زخمی، 4 گھر مکمل طور پر تباہ، 46 گھروں۔ گوجرا کے نواحی گاؤں چک نمبر 283 چیم بے کے مکین گندگی کے ڈھیر اور گلیوں میں گندا پانی کھڑا ہونے کی وجہ سے مختلف بیماریوں کا شکار ہونے لگے۔ انتظامیہ نے آنکھیں موند لیں۔ اہل علاقہ کا کہنا تھا کہ سٹیزن پورٹل اور سوشل نیٹ ورکنگ پر بار بار شکایات کے باوجود مسائل جوں کے توں ہیں، کسی قسم کی سنوائی نہیں ہو سکی۔ علاقہ مکینوں نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ معطلی میں سیوریج سسٹم ناکارہ ہونے کی وجہ سے بارش اور نالیوں کا گندا پانی گھروں میں داخل، انتظامیہ خاموش تماشا، عوام اپنے پیاروں کے جنازے گندے پانی سے گزر کر قبرستان لے جانے پر مجبور، گندے پانی کے باعث جلدی امراض پھیلنے کا خدشہ، علاقہ مکینوں کا اعلیٰ حکام کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ مزید دیکھیے راؤشکیل کی اس رپورٹ میں۔
मातली म्यूनिसिपल इंतज़ामिया की नाअहली और ड्रेनेज सिस्टम नाकारा होने की वजह से मातली की आवाम अपने प्यारों के जनाजे बारिशों और नालियों के खड़े गंदे पानी से गुजरकर कब्रिस्तान तदफीन के लिए जाने पर मजबूर। मातली चांडिया मोहल्ला के रिहायशियों का कहना है कि हमने बार बार म्यूनिसिपल इंतज़ामिया को पानी निकालने की दरख्वास्त दी मगर कोई अमल दरामद नहीं हुआ। बारिशों और नालियों के गंदे पानी की वजह से इलाके में बीमारियां फैलने का खदशा है। इंतज़ामिया जल्द अज जल्द निकासी आपको बेहतर करे। राव शकील थाना गुगेरा की हदूद में डेयरी फैक्ट्री में चोरी की वारदात। रात के चोर शीशे की खिड़कियां तोड़कर फैक्ट्री में दाखिल हुए। 6,50,000 से ज़ायद नकदी, लैपटॉप और कीमती सामान लूट कर फरार हो गए। पुलिस ने मौका पर पहुंचकर कार्रवाई का आगाज़ कर दिया। बॉर्डर मिलिट्री पुलिस की बहुत बड़ी कार्रवाई। कमांडर हमजा सालिक ने SHO इकबाल खान लगारी के हमरा बलोचिस्तान पंजाब बॉर्डर बोटा चेक पोस्ट पर मंशियात की स्मगलिंग की कोशिश को नाकाम बना दिया। 2 गाड़ियों के खुफिया खानों में से मंशियात की बड़ी खेप पकड़ ली। 5 पैनल सूबाई मंशियात के स्मगलरों को गिरफ्तार कर लिया गया। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के ज़ेर एहतमाम सफाई आगाही मुहिम का इनेकाद किया गया। मुहिम के इनेकाद का मकसद शहरियों में सफाई से मुतालिक शऊर उजागर करना है। मज़ीद जानते हैं अयान मलिक की इस रिपोर्ट में। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की हिदायत पर लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के ज़ेर एहतमाम सफाई आगाही मुहिम का इनेकाद किया गया। इस हवाले से लाहौर प्रेस क्लब के बाहर सफाई आगाही कैंप भी लगाया गया। आगाही मुहिम में पाकिस्तान की नामवर शख्सियात और फनकार उर्फ खोसट इफ्तिखार ठाकुर, मसूद अख्तर और CEO LWMC अफसरान, सोशल मोबिलाइजर समेत तुर्क कॉन्ट्रैक्टर ने शिरकत की। तर्जमान LWMC ने कोहिनूर न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा, LWMC सोशल मोबिलाइजर की जानिब से राहगीरों में सफाई आगाही पंफलेट्स भी तकसीम करेगा। हुकूमत के VN के मुताबिक अहलियान लाहौर को साफ सुथरा माहौल फराहम करना LWMC की औलीन तरजीहात में शामिल है। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की जो आगाही मुहिम है उसका सिलसिला जारी है। जैसे कि सबको मालूम है कि लाहौर शहर की सफाई की जिम्मेदारी जो है लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के जिम्मे है। तो हमारी ये कैंप लगाने का मकसद ये है कि शहरियों को आगाही दी जा सके कि वो भी पार्टिसिपेट करें लाहौर शहर को साफ रखने में। इदारे के साथ साथ कि थोड़ी शहरियों की भी जिम्मेदारी है कि वो सफाई का ख्याल रखें। सफाई निस्फ ईमान है। कूड़ा करकट जो है वो नस्ब करदा कूड़ेदानों में डाला करें, ना कि जगह जगह फेंके। दूसरा, इन्फोर्समेंट विंग हमारा जो है वो शहर में मुतहरिक है कि जो भी इलीगल डंपिंग के खिलाफ है पहले उनका वार्निंग लेटर जारी किया जाता है और उसके बाद उनका चालान किया जाता है। तो शहरी चौकन्ना भी रहें, उसके साथ साथ सफाई का खास ख्याल रखें। इफ्तिखार ठाकुर ने कहा, लाहौर शहर की सुथराई सिर्फ LWMC का काम नहीं, शहरी भी इदारे के वर्कर्स के साथ ताउन करें और शहर में कूड़ा क्रिकेट ना फैलाएं। शहरियों को सफाई की बेहतरीन सहूलियात फराहम करने के लिए इदारा दिन रात कोशां है। ये शहर का कूड़ा उठा रही है, साफ कर रही है इस शहर को। जिस तरह के हमें अपने घर को, अपने शहर को, अपने मुल्क को साफ करना चाहिए, ये इस कंपनी की जिम्मेदारी नहीं है। एक्चुअली ये जिम्मेदारी हमारी है। अगर हम ताउन नहीं करेंगे, शहर के अंदर सफाई नहीं होगी, मुल्क के अंदर सफाई नहीं होगी, तो बीमारियां जन्म लेंगी। जिस मुल्कों के शहर साफ होते हैं, मुल्क साफ होते हैं, ग्राउंड साफ होते हैं, वहाँ के हॉस्पिटल वीरान होते हैं। आप अपने आप को साफ रखिए, अपने शहर को, अपने मुल्क को साफ। सफाई निस्फ ईमान है। ये ना सिर्फ हमारे मज़हब का हिस्सा है, मज़हब इस्लाम का, बल्कि ये तमाम मज़ाहिब का हिस्सा है। और जैसा कि आपको ये भी मालूम है कि मैस अवेयरनेस, अवामी आगाही इंतहाई ज़रूरी होती है, क्योंकि तकरीबन 1.5 करोड़ के शहर और 17 लाख घराने पे मुश्तमिल शहर, उसकी सफाई अवामुन्नास, सिविल सोसाइटी और मीडिया के ताउन के बगैर किसी सूरत भी मुमकिन नहीं हो सकती। LWMC ये वो कंपनी है जो पूरे शहर का कूड़ा इकट्ठा करके जहाँ उसकी जगह है वहाँ पर ये डंप करती है। मेरी इत्तला ये है कि अब कूड़े से बिजली भी बनाई जा सकती है, तो बहरहाल इसका कोई मसरफ होगा, लेकिन ये इस कंपनी की ड्यूटी ही नहीं है। हम अपने घरों को जिस तरह साफ रखते हैं, इसी तरह हमें अपने वतन को साफ रखना।
इस मौका पर MD LWMC ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया 17 लाख के घराने के शहर को इदारे की जानिब से रोजाना की बुनियाद पर साफ किया जाता है। शहरी साथ दें तो लाहौर शहर की सफाई सुथराई में वाजिया तब्दीली मुमकिन है। शहर में सफाई कायम रखने के लिए इदारे का इन्फोर्समेंट विंग भी मुतहरक है। शहरियों से अपील है कि वो कूड़ा क्रिकेट जगह जगह ना फेंकें। LWMC की नस्ब करदा कूड़ेदानों में डालें। कैमरामैन अहमद के साथ अयान मलिक, कोहिनूर न्यूज़, लाहौर। आज ही पंजाब शुएब दस्तगीर का जूनियर रैंक पुलिस मुलाजमीन को वेलफेयर और मसाइल के हल के लिए आसान इक़दाम पुलिस खिदमत मराकज़ की तर्ज पर सूबे के तमाम अजला में पुलिस वेलफेयर मराकज़ कायम करने का हुक्म दे दिया। आपको बताएं कि आज ही पंजाब शुएब दस्तगीर का जूनियर रैंक पुलिस मुलाजमीन की वेलफेयर और मसाइल के हल के लिए आसान इक़दाम पुलिस खिदमत मराकज़ की तर्ज पर सूबे के तमाम अजला में पुलिस वेलफेयर मराकज़ कायम करने का हुक्म दे दिया। पुलिस खिदमत मराकज़ की तर्ज पर सूबे के तमाम अजला में पुलिस वेलफेयर मराकज़ कायम करने का हुक्म दे दिया गया है। आपको बताएं कि IG पंजाब शुएब दस्तगीर का जूनियर रैंक पुलिस मुलाजमीन के वेलफेयर और मसाइल के हल के लिए आसान इक़दाम पुलिस खिदमत मराकज़ की तर्ज पर सूबे के तमाम अजला में पुलिस वेलफेयर मराकज़ कायम करने का हुक्म दे दिया गया। मज़ीद जानते हैं टेलीफोन लाइन पर मौजूद चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर से। जी वसीम साबिर, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, IG पंजाब शुएब दस्तगीर का जूनियर रैंक पुलिस मुलाजमीन को वेलफेयर और मसाइल के हल के लिए अहसन के इकदाम है, जबकि पुलिस खिदमत मराकज़ की तर्ज पर सूबे के तमाम अजला में पुलिस वेलफेयर मरकज कायम करने का भी हुक्म दिया गया है। इसी तरह से पुलिस वेलफेयर मराकज़ में जूनियर रैंक मुलाजमीन को इंतजामी, माली व ज़ाती मसाइल के मुताबिक फौरी रिलीफ हासिल होगा। पुलिस वेलफेयर मराकज़ में मुलाजमीन को छुट्टी के हसूल, GP फंड, माली मुआवनत, सजा, जजा और मुतल्लिक केसेस तरतीब बुनियादों पर हल भी किए जाएंगे, जबकि इसमें जो है वो अपील, पे अलाउंस, रिटायरमेंट पेंशन समेत एडमन वेलफेयर से जो मुतल्लिक मजमूई तौर पर 60 मुख्तलिफ नौइयत के केसेस बिला ताखीर भी हल किए जाएंगे। IG पंजाब शुएब दस्तगीर का कहना था कि पुलिस वेलफेयर मरकज रावलपिंडी में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर फाल कर दिया गया है। रावलपिंडी के बाद दीगर इजला में भी पुलिस वेलफेयर मराकज को फाल करने के लिए तरजीही बुनियादों पर इकदाम जारी हैं। इसी तरह से जूनियर रैंक पुलिस मुलाजमीन की बेहतरीन वेलफेयर और इस्तेदाद कार में इजाफा महकमे की अवलीन तरजीहात में शामिल होगी, जबकि कंस्टेबलरी में पुलिस महकमा का असल चेहरा उनके मसाइल पूरी हल करके फोर्स की मजमूई कारकर्दगी को मजीद निखारा जा सकता है। IG पंजाब का कहना था कि पुलिस वेलफेयर मराकज में जदीद ग्रैंड सिस्टम से मुतल्लिका पुलिस में फेयरलेस जो है वो वर्किंग को मजीद फरोग मिलेगा, जबकि जदीद सिस्टम बहाल होने से मसाइल की दरख्वास्त नहीं लिखनी पड़ेगी, बल्कि जदीद ऑटोमेटिक सिस्टम से तमाम अमूर खुद इंजाम पाएंगे। जबकि IG पंजाब का ये भी कहना था पुलिस वेलफेयर मराकज के क़याम से मुलाजमीन को दफातर के गैर जरूरी चक्रों और क्लर्क माफिया से भी निजात मिलेगी। जी बहुत शुक्रिया वसीम साबिर, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।